لقد رضی اللہ عن المؤمنین اذ یبایعونک تحت الشجرہ. اے تو بول کے دس دیا نے محمد الرسول اللہ والذین معه اشداء علی الکفار رحماء بینہم. اے تو بول کے دس دیا نے اللہم صلی وسلم علی عبدک نبیک ورسولک محمد. رضیت باللہ ربا وبالاسلام دینا وبمحمد نبیا. اما بعد فاعوذ باللہ السمیع العلیم من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. والذین آمنوا وهاجروا وجاهدوا في سبيل الله والذین آووا ونصروا أولئك هم المؤمنون حقا لهم مغفرة ورزق کریم. آقا چنتے صحابہ تارنے او جنت سارے. آقا جنتے صحابہ تارنے او جنت سارے. کردائے قرآن اشارے او بڑیاں اچیاں ہستیاں نے. صحابہ تیرا راضی ہے اے تو بول کے دس دیا نے. صحابہ تیرا راضی ہے اے تو بول کے دس دیا نے. صحابہ تیرا راضی ہے اے تو بول کے دس دیا نے. یار نبی دے یار دابن غلام پیرے دار دابن. یار نبی دے یار دابن غلام پیرے دار دابن. صحابہ دا جتے ذکر ہووے صحابہ دا جتے ذکر ہووے رحمتاں اتھے بس دیا نے. صحابہ تیرا راضی ہے اے تو بول کے دس دیا نے. اگر کسے بندے نو اعتبار نہ ہوئے میرے ابو بکر دی صداقت. اگر کسے بندے نو اعتبار نہ ہوئے میرے عمر دی عدالت. میں آسے پاسے دی گل نہیں کردا چلے میرے نال مدینے دے اندر میں ثبوت ہونے بھی وکھا سکنا. چل مدینے مزار تک لے یاراں دے نل یار تک لے دوواں دے نل پیار تک لے
डोम दे नल प्यार तक ले इंज मुहब्बतां रस दियां ने सहाबते रब राजी है ऐ तबोल के दस दियां ने सहाबते रब राजी है ऐ तबोल के दस दियां ने दुनिया जहां दे जितने भी लाइन बंदे ने मेरे पाक नबी दे यारां दे बारे जिस कदर जान बद जुबानी कर लैन लेकिन उन्हां दे रुतबे रब ने बुलंद कीते उन्हां नू रब ने शाना दित्तियां ने अल्लाहु अकबर अल्लाह क्यों शाना मिलियां क्यों रुतबे मिले रब दी खातिर नबी दी खातिर सूलियां ते चढ़दे रहने रब दी खातिर नबी दी खातिर सूलियां ते चढ़दे रहने अहद अहद दी सदा ने छड़ी कोलियां ते सड़दे रहने सुन के आहट कदम दी विच सुन के आहट कदम दी विच जन्नत हूरा हसदियां ने सहाबते रब राजी है ऐ तबोल के दस दियां ने बयान करके मैं आया मेरा गला खुश्क होया तो थोड़ी आवाज खोलो मैं ताकि तसल्ली नाल बयान कर लूं बंदे दा गुलाम ना रह तो जो सारे साथियां सहाबते रब राजी है ऐ तबोल के दस दियां ने ऐ तबोल बोल के मेरे पाक नबी दे यारा दे बारे दस रहियां ने तवज्जो करो तवज्जो ऐ की बोल दियां ने अल्लाह सुन जलाल दा कुरान सुनियो अल्लाह फरमाते ने रज़ी अल्लाह ऐता बोल के दस दिया ने लक़द रज़ी अल्लाह अनिल मुमिनीना इज़ युबायिऊनका तहत शजरा ऐता बोल के दस दिया ने मुहम्मदुर रसूलुल्लाह वल्लज़ीन मअहू अशिद्दाउ अलल कुफ्फारि रुहमाउ बैनहुम ऐता बोल के दस दिया ने मेरे पाक नबी दे यारा दा जिक्र ते एक साइड ते ने उन्हां दियां सवारियां दियां में रब ने उन्हां दे सवारियां दा जिक्र में रब ने कुरान अंदर बयान फरमाया वल आदियात ज़बहा वल मूरियात क़दहा वल मुगीरात सुबहा फ़अथरन बिही नक़ा अल्लाहु अकबर अल्लाह कौन मेरे नबी दे यार ने अबू बकर दी शान उच्चा है हजरत उमर दा शान बड़ा आला है उस्मान अली ज़ुन्नूरैन सब दा शान बड़ा बुलंद है लेकिन मैं इन सारे सहाब दे अंदरों नबी दे एक यार दा जिक्र करना चाहना जिन्ना दा मैनू आर्डर होए दरवेश सिफत यार मेरे पाक नबी दा मेरे नबी दा यार है मेरे नबी दा गमखार है मेरे नबी दा परदार है मेरे नबी दा खुबदार है मेरे नबी दा जानसार है हबशा दा रहन वाला काले रंग वाला लोगां दियां मारा खान वाला विकदा वकांदा आया अपना देश छड़ के आया ओ परदेसी मेरा बिलाल लोगां दियां मारा खान वाला है अल्लाहु अकबर अल्लाह बिलाल नू ते पता ही कोई नहीं इस गुलामी तो आजादी किवें मिलनी है इस गुलामी तो जान किवें छुटनी है अल्लाहु अकबर अल्लाह बिलाल दियां नजरां पै गईयां मेरे पाक नबी दे चेहरे ते अल्लाहु अकबर अल्लाह चन्न नालों सोहनी सूरत वाला जदों मक्के दे बाजार
نگاراں دے اندر نظر آیا بلال دے دل دے اندر نور آیا بلال دے دل تے چوٹا لگیا اللہ اکبر اللہ بلال تک جدو دین دی دعوت پہنچی بلال تک جدو دین دا سبق پہنچیا میرے بلال نے جدو کلمہ پڑھیا لوگ دیا نظرہ دے اندر رنگ کالا سی اللہ فرماندے نے او ساڈے بلال نے جدو ساڈے حبیب دے قدمہ دے اندر اپنے آپ نو رکھ چھڑیا اسی بلال دا رنگ نہیں ویکھیا اسی بلال دی شکل نہیں ویکھی اسی بلال دا روپ نہیں ویکھیا بلال دے نقش و نگار نہیں ویکھے اللہ فرماندے نے صبغت اللہ ومن احسن من اللہ صبغا اسی بلال دے کالے رنگ دے اوپر اپنا نور چڑھا چھڑیا اپنا رنگ چڑھا چھڑیا بلال دے جڑے قدم کھولیا تے نہیں ڈولے رب نے او قدم بیت اللہ دی چھت تے چڑھا چھڑے نے جڑے قدم بلال دے کولیا تے نہیں ڈولے میرے رب نے بیت اللہ دی چھت تے چڑھا چھڑے نے اللہ اکبر اللہ کیونکہ عرش والا سونا رب نہ او روپ ویکھدائے نہ او رنگ ویکھدائے نہ او روپ ویکھدائے نہ او رنگ ویکھدائے میرا مولا آقا دا سنگ ویکھدائے میرا مولا تے آقا دا سنگ ویکھدائے اللہ اکبر اللہ بلال نے جدو کلمہ پڑھیا امیہ کہندا بلال گل سن 360 سجا کے رکھے نے بیت اللہ دے اندر تو کہنا 360 کچھ نہیں کر دے کلا اللہ کر دائے بلال اس گل تو باز آ جا ظالم نے دن رات تکلیفہ دے اندر بدل چھڑے دن رات سزاواں دے رہے بڑیاں سزاواں دیتیاں او بڑے ٹل مارے بڑے زور لائے لیکن میں قربان جاواں سارا مکہ ایک پاسے کلا حبشی ایک پاسے بلال دا ایمان ڈولیا نہیں بلال دے قدم لڑکھڑائے نہیں اللہ اکبر اللہ لیکن جویں جویں سزاواں ملیاں بلال دا ایمان مضبوط ہویا بلال دے قدم مضبوط ہوئے نے تے کہندے کی نہیں اللہ والے نے ترجمہ کیتا ہے حضرت بلال دے جذبات دا جنہ مرضی ظلم کمال ہے او جنہ مرضی ظلم کمال ہے بام بلدی اگت لٹانا میں کلمہ نہیں چھڑنا جنہ مرضی ظلم کمال ہے او جنہ مرضی ظلم کمال ہے بام بلدی اگت لٹا لے میں کلمہ نہیں چھڑنا میں کلمہ نہیں چھڑنا کیوں نہیں چھڑنا پنجابی سمجھن والے ہو بڑی اچھے طریقے نال سمجھو گے بلال کہندے نے اے پیار کوئی کچی تند دا نہیں اے پیار کوئی کچی تند دا نہیں میرا دل کوئی تیرا پابند دا نہیں اے پیار کوئی کچی تند دا نہیں میرا دل کوئی تیرا پابند دا نہیں جے چاہت کھل بھی لالے او جے چاہت کھل بھی لالے بام بلدی اگت لٹا لے میں کلمہ نہیں چھڑنا میں کلمہ نہیں چھڑنا امیہ کہندا بلال میں تیرا آقا میں تینوں خریدے ہے تیرا مول دیتا ہے تو میرا غلام ہے بلا میری کیوں نہیں مننا ہے حضرت بلال کہندے نے میرے آقا نو تو جان
जानदा नहीं, मेरे आका नू तू जानदा नहीं, कोई सानी उस दे नाल दा नहीं। मेरा सोहना ते आमना दा लाले, ओ मेरा सोहना ते आमना दा लाले, जिन्ने मेरे जैसी ने नाल लाले। मैं कलमा एवें नहीं, जिन्ना मेरा हिस्सा उन्ना तुहाडा भी हिस्सा है। मेरे नाल बराबर बोलो, मैं कलमा, तुसी बोलना इंशाअल्लाह। अल्लाहु अकबर। अल्लाह बिलाल कहते ने जिन्ना मरज़िया जुल्म कमाल है, ओ भावें बलदी अग ते लिटा ले। मैं कलमा नहीं छड़ना। अल्लाहु अकबर। अल्लाह मेरे बिलाल दी शान मैं की दसा, कौन मेरे नबी दा बिलाल है। अल्लाहु अकबर। अल्लाह जदों बिलाल ने कलमा पढ़िया, इस्तकामत दे पहाड़ बन के खड़े हो गए। रब्बे सुल जलाल दा कुरान बोलिया। अल्लाह फरमाते ने इन्नल्लज़ीना क़ालू रब्बुनल्लाह सुम्मा इस्तक़ामू ततनज़्ज़लु अलैहिमुल मलाइकतु अल्ला तख़ाफ़ू वला तहज़नू व अबशिरू बिल जन्ना अल्लती कुन्तुम रब्बे सुन जलाल दा कुरान मेरे पाक नबी दे यारां दा जिक्र कर रहे हैं। अल्लाहु अकबर। अल्लाह हज़रत बिलाल दी मैं गल कर रहा सा, कौन मेरा बिलाल है। मेरे पाक नबी फरमाते ने मेरा सोना बिलाल, मैं जन्नत दी सैर करदा पिया सा ते मैनू चलण दी आवाज आई है। मैं पूछया जिब्राइल कोलों चलदा कौन है जेड़ा नजर नहीं आंदा। अल्लाहु अकबर। जिब्राइल कहंदे ने सोने मक्के दे पहाड़ां दे अंदर, मक्के दे बाजारां दे अंदर पथरेली जमीन ते तुहाडा बिलाल चलदा है। अल्लाह नो बिलाल इतना पसंद आया है, सत्ते आसमान चीर के सत्ते आसमान तो क्रॉस करके जन्नतुल फिरदौस अंदर बिलाल दी जुतियां दी आवाज जन्नत दियां होरा पिया सुनदियां। अल्लाहु अकबर। अल्लाह टुरदा है ज़मीन उते जन्नतां दे विच शोर पिया। बड़ी ही मुहब्बत वाले जुमले ने। हबशों आई शान तक ले, डोलिया नहीं ईमान तक ले, काबेयों पर अजान तक ले। आका पूछ दे जन्नत दे अंदर, आका पूछ दे जन्नत दे अंदर चलदा कौन ए होर पिया। टुरदा ए ओ ज़मीन उते जन्नतां दे विच शोर पिया। मैं सोचना वा जन्नतियां दी कैसी कैसी शान हो सी। मैं सोचना वा जन्नतियां दी कैसी कैसी शान हो से। ते कोई हम दो सना पे कर से, ते कोई पढ़दा कुरान हो से। ओ वेला कितना अजीब होना है बिलाल दी जद अजान हो से। आका पूछ दे जन्नत दे अंदर चलदा कौन ए होर पिया। टुरदा ए ओ ज़मीन उते जन्नतां दे विच शोर पिया। लोग कहते ने काला रंग सोना नहीं आंदा, मैं कहना आमद नूं वखावा काले रंग दा जमाल की है, काले रंग दा हुस्न की है। अल्लाहु अकबर। काले रंग विच जमाल तके आए, हबशा दा एक लाल तके आए। ओ जिसने
सोना बिलाल तक आए आका पुछ दे जन्नत दे अंदर चलदा कौन होर पिया टुरदा ए जमीन उते जन्नत दे विच शोर पिया बड़े ही प्यार वाला जुमला है साडा अकीदा की है हशर दे हाड़े अरश थल्ले नूर मिंबर लग होसन अजान देवन वाले सारे मिंबराते फब होसन बिलाल होसी विच विचाले बाकी सजे खब होसन आका पुछ दे जन्नत दे अंदर चलदा कौन होर पिया टुरदा ए जमीन उते जन्नत दे विच शोर पिया हजरत बिलाल हबशी रज़ी अल्लाह तआला अन्हु दी शान दा एक बड़ा जबरदस्त किस्सा सुनदे जाया जे जरा उमर बिन खत्ताब रज़ी अल्लाह तआला अन्हु अपने घर दे अंदर कम काज अंदर बिजी मसरूफ ने दरवाजे ते दस्तक होई है दो मेरे नबी दे यार आए ने दो मक्के दे सरदार आए ने है भी सहाबी मुसलमान ने आके कहने लगे असी उमर बिन खत्ताब नु मिलना चाहते हैं हजरत उमर नाल मुलाकात करना चाहते हैं प्यारे उमर फरमांदे ने ठहर जाओ इंतजार करो मैं अपने काम तो फारग होके तुहाडी गल सुनागा ए दोवें सरदार खड़े हो गए ने प्यारे उमर दा इंतजार कर रहे ने तवज्जो मेरे वाल प्यारे उमर दा इंतजार कर रहे ने हजरत उमर अपने काम दे अंदर मसरूफ ने थोड़ा जिहा वक्त गुजरिया दरवाजे ते बिलाल आया हजरत बिलाल आ गए ने आके कहते ने मैं उमर बिन खत्ताब नु मिलना चाहना ओ मेरे उमर ने अंदर बैठिया बिलाल दी आवाज सुनी है बिलाल दी आवाज जदों कन्ना दे अंदर गई मेरे उमर ने कलम छड़ दिता है अपना काम काज छड़ दिता है दरवाजे वाल दौड़ लाई है हजरत उमर नु चद्दर संभालना भी याद ना रहा आप दी चद्दर मुबारक उस तरह जमीन ते घिसड़दी आ रही है हजरत उमर चद्दर नु पकड़दे दरवाजे अंदर पहुंच गए ने जांदे जदों नजर पईयां ने उमर दियां बिलाल दे चेहरे ते मेरे उमर ने बिलाल नु अपने सीने दे नाल ला लिया अपने सीने दे और जप्पा मार के अंदर टुर पे जेड़े दो सहाबी पहले आए सन है भी सरदार सन बड़ा उच्चा शान ते बड़ा उच्चा नाम सी इन्हां दोवां ने इतराज कीता कहंदे ने उमर ए किवें दा इंसाफ है असीं पहले आया साडी गल नहीं सुनी बिलाल बाद अंदर आया है बिलाल दी गल तुसीं पहले पे सुनदे हो हजरत उमर ने जेड़ा जुमला बोलिया दिल दियां तख्तियां ते नोट करके ले जाओ हजरत उमर फरमांदे ने ओ मेरे नबी दे यारो तुसी उमर दे दरवाजे ते पहले आए हो बिलाल इस्लाम दे दरवाजे ते पहले आया है बिलाल ने मारा पहले खादियां ने बिलाल ने अपनी चर्बी अल्लाह दे रस्ते दे अंदर पहले बहाई है अज कमर ते हाथ फेरया गया हजरत बिलाल दी कमर ते पूछया बिलाल तेरी कमर ते गोश्त कोई नहीं बिलाल तेरी कमर ते हड्डियां ही हड्डियां महसूस होंदियां ने चर्बी कोई नहीं गोश्त कोई नहीं हजरत बिलाल कहंदे ने अल्लाह दे रस्ते दे अंदर जदों मैं कलमा पढ़िया मैनू अगारा ते लिटाया जांदा सीने ते भारी पत्थर सजाया जांदा हिल नहीं सकना बच नहीं सकना उठ नहीं सकना अल्लाह अकबर ओना चर्बी दे नाल मेरे जिस्म दे अंदरों निकलन वाली चर्बी दे नाल अग दे अंगारे बुझ जाया करदे सन लेकिन जालिमां नूं तरस नहीं सी आंदा ओ बिलाल दी कमर दी चर्बी बिलाल दे कमर दा गोश्त अल्लाह दे रस्ते दे अंदर इंज अंगारियां ते सड़ गया है हड्डियां दे अंदर सुराख बन गए लेकिन इस दे बावजूद मैं कुर्बान जावां अल्लाह आहद बेमिसाल बोलिया कोलिया ते लेट के बिलाल बोलिया अल्लाह
اللہ احد بے مثال بولیا کولیا تے لیٹ کے بلال بولیا کولیا تے لیٹ کے بلال بولیا مارا پیا خامدار مدنی دیارے حبشہ دا رہن والا کنا وفادار مارا پیا خامدار مدنی دیارے حبشہ دا رہن والا کنا وفادار ذرہ بھی نہیں بیخلو ملال بولیا کولیا تے لیٹ کے بلال بولیا جی کولیا تے لیٹ کے بلال بولیا انہوں نے بڑے خربے آزمائے بڑے ٹل لائے نے اللہ اکبر اللہ بجھ گئے انگارے بجھ گئے انگارے نہیں ایمان ڈولیا کولیا تے لیٹ کے بلال بولیا کولیا تے لیٹ کے بلال بولیا کالا رنگ تے خبش دے رہن والا کیتا پیار بلال نے دل لا کے کافر کہن بلال نو چھڑ کلمہ پتھر مارن پیرا وچ کل لا کے تے بلال آکھے میں کلمہ نہیں چھڑنا تسی ویکھ لو اپنا ٹل لا کے تے رب حسن بلال دا بند چھڈیا ہر سونی صورت تے دل لا کے اللہ اکبر اللہ کون میرا بلال کیسے شان والا اللہ اکبر اللہ شمع کول رہ کے جڑے رہن زندہ سانو ایہو جے پتنگاں دی لوڑ کوئی نہیں شمع کول رہ کے جڑے رہن زندہ سانو ایہو جے پتنگاں دی لوڑ کوئی نہیں جیڑا توڑ دے شریعت دیاں حداں نو سانو ایہو جے ملنگاں دی لوڑ کوئی نہیں او میاں دل ہوئے بلال دے دل ورگا میرے رب نو رنگا دی لوڑ کوئی نہیں کون بلال ہے کون بلال ہے ذوق تازہ کر لو کون بلال ہے اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ کون بلال ہے بلال دی شان اندر میں کافی جملے لکھے نے آخری جملہ سنا کے اپنی بات نو ختم کرنا جانا اللہ اکبر اللہ حبشی نو ویکھ لو ذرا مینی ڈولیا حبشی نو ویکھ لو ذرا مینی ڈولیا کولیا تے لیٹ کے بھی ہولی نہیں جے بولیا کولیا تے لیٹ کے بھی ہولی نہیں جے بولیا کی میں سانو حوصلے بلال دیتے نے تائیوں رب نے رتبے کمال دیتے نے اونا دیتیاں نے جانا نالے مال دیتے نے تائیوں رب نے رتبے کمال دیتے نے میں نے جتنا آرڈر ہویا سی میرا ٹائم ہو گیا ختم آخر اندر میں نہیں ہو گیا ہے جو میر صاحب نے آرڈر کرتا ہو گیا نبی علیہ الصلوۃ حضرت بلال دی شان اندر میں نواں بالکل جملہ تواڈے سامنے رکھن لگیا نبی علیہ الصلوۃ والسلام دی صفت اللہ نے قرآن اندر بیان فرمائی ہے والنجم اذا ہوا ما ضل صاحبکم وما غوا وما ينطق عن الهوى ان هو الا وحی یوحى میرا محبوب اپنی خواہشات دے مطابق نہیں بولدا اللہ دے آرڈر دے مطابق بولدا ہے اس دے اوپر میں ایک جملہ لکھیا جس دے اندر حضرت بلال دے شان نو میں ایڈ کیتا جملہ کی توجہ رحمت موتیاں نو دیندا جے او رول سونا رحمت موتیاں نو دیندا جے او رول سونا کدوں رب جدوں خودے آکھے بول سونا رب جدوں خودے آکھے بول سونا حضرت بلال دی شان سنیا جے کولیا تے لیٹ کے بھی
खुशी हसया आका वल वेख के ते एक राज दसया की कहते ने अंगारे भी गुलाब ने जे अंगारे भी गुलाब ने जे तू मेरे कोल सोना रब जदों खुदे आखे बोल सोना रब जदों खुदे आखे बोल सोना दिन हशर नु सजदे कर कर के मेरे पीर ने रब नु मना लेना दिन हशर नु सजदे कर कर के मेरे पीर ने रब नु मना लेना साडे वर्गिया गुनाहगारां नु साडे वर्गिया गुनाहगारां नु सोने घुट के सीने ला लेना दिन हशर नु सजदे कर कर के मेरे पीर ने रब नु मना लेना बड़ा ही तवज्जो तलब जुमला है मैं मन्ने आए जन्नत बहु सोनी पर उस दिन उस अरूज होना है जिस दिन उस विच मेरे आका ने सने यारा डेरा ला लेना है जिस दिन उस विच मेरे आका ने सने यारा डेरा ला लेना है दिन हशर नु सजदे कर कर के मेरे पीर ने रब नु मना लेना आका ते दुरूद ते सलाम पढ़िए हर वेले हर सुबह शाम पढ़िए मैं साहबा की शान तुहानू सुनाइए आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम की शान अंदर पहला जुमला हजे पढ़े मैं लगता तुसीं पुराने हो गए बह बह के आका ते दुरूद ते सलाम पढ़िए हर वेले हर सुबह शाम पढ़िए क्यों पढ़िए पढ़िया दुरूद ते बलावा टल गईया कमली वाला आया ते बहारा मिल गईया मुक्के गम खुशियां हजारा मिल गईया कमली वाला आया ते बहारा मिल गईया आओ अज जिक्र हबीब करिए अपना बुलंदी ते नसीब करिए जन्नतां जावन ले जो रामा मिल गईया कमली वाला आया ते बहारा मिल गईया कमली वाला आया ते बहारा मिल गईया जिस दिल में चो खुशबू हुजूर दी नहीं ओंदे बूटे नु जड़ तू वड देवो ते कमली वाले नल करो तुसी प्यार इतना चंड हुबे नबी दे गड देवो ते पढ़ पढ़ दुरूद हुजूर युते दिलो हसदत बुग़ज़ नो कड देव ते नबी हशर च कैन फरिश्तियां नो ए मेरा उम्मती है एनो छड़ देवो।